अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। आज हमारा मौजू है कि गुस्वर जो गुस्सा करने वाले होते हैं उनके लिए है बात कि गुस्से के जब किसी भी इंसान को जब गुस्सा आता है तो उनको कुछ समझ में नहीं आती है बात। बस उनको लगता है कि वो मुझे क्यों बोला, उसने क्यों बोला, इस तरह से मेरे साथ क्यों बिहेव किया, वो इस तरह से हमें क्यों बेइज्जत किया। बस एक ही बात आता है कि बदला लेना है। और बदला लेने का जब दिमाग में आता है तो अगला आदमी कुछ भी बोले, अच्छी बात बुरी बात कुछ भी बोले, उसको फ़ौरन जो है रिएक्ट करता है और उसको उल्टा सीधा बोलता है और बदकलामी करता है और गाली देता है, मारता है। यहाँ तक कि जान भी मारने के दिमाग में आता है बात कि वो क्यों मेरे साथ इस तरह से बात किया। तो वो उसको गुस्से में, क्योंकि समझ में ही नहीं आता ना, गुस्सा उसका बिल्कुल ख़त्म हो जाता है ध्यान, उसके समझ जो ख़त्म हो जाती है बात। तो समझदारी जब ख़त्म होती है तो फिर वो कुछ भी कर सकता है, कुछ भी सोच सकता है, कुछ भी बोल सकता है। और आगे इसको ये नहीं समझ में आता कि मेरे आगे जो रिश्ते में कौन है, वालिदैन हैं, बहन है, भाई हैं, पास पड़ोसी हैं, यानी किसी के बारे में कुछ नहीं सोचता। बस वो सोचता है कि वो मुझे क्यों बोला, क्यों इस तरह से बोला, इसकी हिम्मत कैसी भी मुझे इस तरह से बोलने की, और मैं इसको छोड़ूंगा नहीं, मैं इससे बदला लूँगा, ये इस तरह की बात आती है। तो अभी एक बात है कि अब जो कोई इंसान देखता है कि ये जो है इसको चिंगारी लगाने से ये आगे ये भड़क सकता है, तो वो इंसान का जो है एक ही काम होता है कि उसको भड़काओ और आग लगाओ, उसको और बढ़ाओ उसको। अब वो इंसान को जो है वो ये समझ में आता है उस वक्त कि वो ये आदमी मेरे तरफ में बात कर रहा है और बहुत मेरा सपोर्ट कर रहा है, तो उसको यही लगता है कि बस उसको मारना है, पीटना है, ये जो बोल रहा है सही बोल रहा है, मेरा साथ है, मेरे साथ ही है। तो अभी इतनी जो उसके आग भड़क जाती है और उसको जो वो जुल्म यानी जालिम करने वालों में जैसा बन जाता है। तो यहाँ पर जो है एक बात है कि अल्लाह ताला ने तो गुस्सा करने से मना किया है, मना फरमाया, हराम फरमाया है, लेकिन कोई इस गुस्सा जब आता है तो कोई कुछ नहीं समझ में आता, किसी को समझ में नहीं आता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो जुल्म करने वाले होते हैं, जो जालिम जो हैं जुल्म करने वाले होते हैं, जो क़यामत के दिन शदीद तारीकियों की शक्ल में नमूदार होंगे। और जो जो इंसान जो उसको भड़काता रहता है पीछे से, तो वो इन्हीं एक तरह से वो जालिम का साथ देता है। तो उस वक्त तो उसको बहुत अच्छा लगता है कि वो मेरा साथ दे रहा है, और उसको इतना दूर तक वो पहुंचा देता है कि जालिम तो है हो ही जाता है, और फिर इस्लाम से भी जो है वो खारिज हो जाता है, क्योंकि उसके दिमाग में तो बस एक हरामकारी की ही बात आती है कि कुछ भी मैं कर सकता हूँ, कुछ भी करूँगा। तो एक बात यही आती है। तो और किसी भी जालिम को जानबूझकर इतना साथ देना मुसलमानों के लिए बिल्कुल नाकामी बात है, क्योंकि जो जुल्म कर रहा है और उसके साथ में है उसको भड़काने के लिए है, तो वो जो है मुसलमान का काम ही नहीं है कि इस तरह से काम नहीं करना चाहिए। तो वो तो खुद बदमाश है, और वो खुद भी दूसरों को बदमाश बनाना चाह रहा है, जालिम बनाना चाह रहा है, जुल्म करने वाला बनाना चाह रहा है। तो इस बात से बिल्कुल बचने का ज़रूरत है। और इंसान को उस वक्त जब नहीं समझ में आती है बात, तो फिर अगर कर गुज़रता है, बहुत कुछ कर गुज़रता है, तो उसको जब बहुत परेशानी में पड़ता है तब वो उसको ये बात वहाँ पर ये बात आती है कि ना ही खुदा मिला, ना ही विसाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो ये बात यहाँ पर आ जाती है। तो इसीलिए है कि वक्त रहते इंसान को जो है समझना चाहिए और अच्छी बात करना चाहिए। और एक चीज़ है कि अगर किसी को परेशान कर रहे हैं और अगर उसको बदुआ दे दिया, तो वो बदुआ उसको एक तो बदुआ भी लगेगी उसकी, और जुल्म में जालिम भी बन जाएगा, बदुआ भी लगेगी, और बहुत सारी परेशानियाँ उसके साथ आने वाली है। क्योंकि जुल्म करने वाला जो है बहुत तो जुल्म कर देता है, लेकिन बाद में उसको अगर ख्याल आएगा कि मैंने ऐसा ऐसा किया, तो फिर उसको बहुत पछतावा होगा, फिर पछताने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये इस तरह से है। फिर एक बात है यहाँ पर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर शैतान आग से पैदा किया गया है तो आग सिर्फ पानी से बुझती है, तो जब तुम में से किसी को गुस्सा आए तो वज़ू कर ले। और असर जो है शैतानी असर वाला गुस्सा जो है वो होता है जो अपनी ज़ात के लिए आए, और गुस्से में जो मोमिन को दीन के दुश्मनों पर आता है तो वो नहायत उम्दा गुस्सा है। अगर कोई तुम्हारे दीन को तबाह करने आ रहा है तो उस वक्त गुस्सा ना आना
ایمانی کے کمزوری ہے اس کو کنٹرول کرنا ہے، اور یعنی اس طرح کی بات نہیں کرنا ہے کہ میرے ساتھ پریشانی آ جائے۔ اور جب بھی اگر غصہ بہت زیادہ آئے تو یعنی جب بھی کسی کو بھی غصہ آئے یا ہم کو بھی آئے غصہ، تو اگر کھڑے ہونے کی حالت میں غصہ آ گیا ہے تو بیٹھ جانا چاہیے، اور اگر غصہ چلا جائے تو پھر اچھی طرح سے اچھی بات کر لینا چاہیے اور لیٹ جانا چاہیے۔ اگر اس سے بھی زیادہ غصہ آتا ہے تو ایک گلاس پانی پی لینا چاہیے، اور غصہ کو کسی حالت میں کنٹرول کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اپنے ہی اختیار میں ہے۔ اب غصہ کو کنٹرول کرنا اپنے ہی اختیار میں ہے، کیونکہ غصہ اگر بڑھتا رہے گا تو وہ بڑھتا ہی رہے گا۔ تو غصہ کو کسی طرح سے بھی کنٹرول کرنا ہے، اس کو چاہے پانی پی کے نہا لینا، بہت زیادہ غصہ آ رہا تو نہا لیں۔ تو یہ غصہ کو اتارنے کے بہت سارے طریقے ہیں اور اپنے اندر اختیار میں ہے۔ تو یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کی بھی جو ہے اگر اس پر غصہ آ گیا ہے تو اس کو جو ہے ہر حال میں جو ہے اپنے آپ کو برداشت کرنا چاہیے، اور اس حال میں ہونا چاہیے کہ تاکہ کہ وہ جو ہے کوئی ایسا غلط نہ کام کر دے اور غلط کام کرنے میں ظالم میں نہ ہو جائے شامل۔ اور یہ اس کے لیے بہت ساری بات کرنی چاہیے، اور غصے میں جو ہے بہت ساری بات جو ہے انسان نہیں کر پاتا ہے، کہ سوچ نہیں سمجھ سکتا ہے۔ اور ایک چیز ہے کہ کسی کو بھی جو ہے غصہ اگر آتا ہے سمجھ کے بات کرنا چاہیے، کوئی بھی رشتے میں کوئی بھی بات ہو اس کو سمجھ میں کرنا چاہیے۔ تو جس کے لیے انسان کو جو ہے سمجھداری بہت ضروری ہے، اور ایک ہمیں جو ہے کرنے کی ضرورت ہے کہ جو ہے اگر غصہ میں ہیں وہ برداشت کر غصے کو کنٹرول کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ غصہ شیطانی اثر کا نتیجہ ہے، اور شیطان آگ سے پیدا کیا گیا ہے، اور آگ صرف پانی سے بجھتی ہے۔ تو جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو وضو کر لیا کرو، اور اپنے لیے جو ہے اس طرح سے اپنے زندگی کو تباہ برباد نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہ ایک چیز ہے کہ طاقتور وہ نہیں جو کشتی میں دوسروں کو پچھاڑتا ہو، واقعی طاقتور وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے اوپر قابو رکھتا ہو۔ یعنی غصے کے حالات میں کوئی ایسی حرکت نہیں کرنا چاہیے جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند ہو۔ تو اس طرح سے کرنا چاہیے تاکہ کہ وہ آپ کو کوئی بددعا نہ دے، وہ ظلم کر رہے ہیں آپ، اور کوئی اگر بددعا دے دو تو آپ کے لیے بہت مشکل ہے۔ تو بددعا سے بچنے کے لیے جو ہے اللہ سے صرف اپنا حق بددعا جو ہے صرف اپنا حق مانگتا ہے، اور کیونکہ جو اگر کوئی بددعا دے دیتا ہے تو پھر وہ صرف وہی چاہتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بددعا صرف سے بچو، کیونکہ وہ اللہ سے صرف اپنا حق مانگتا ہے، اور اللہ کسی صاحب کے حق کو اس کے حق سے محروم نہیں کرتا۔ تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ کسی کا بھی آہ نہیں لینا چاہیے۔ ظلم جو کرنے والے ہیں وہ تو ظلم کر کے نکل جاتے ہیں، لیکن اگر وہ آہ دے دیتے ہیں، اگر دل سے ان کے نکل جاتا ہے آہ، تو پھر وہ جو ہے ان کو لگ جائے گا تو ان کی زندگی کے لیے بہت تباہی ہوگا۔ اور یہ کیونکہ اس کی آہ ظالم کو بھسم کرنے کے چھوڑے گی، اور جب ظلم مظلوم کو آسمان پر جاتی ہے تو آسمان والا ظالم کو مختلف قسموں کی آفتوں اور بے چینیوں میں سے مبتلا کر دیتا ہے۔ تو یہ سوچنے کی ضرورت ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ نماز کو پکڑنا چاہیے، اللہ نے جو بتایا ہے وہ کرنا چاہیے، اور کسی بھی طرح کا ایسا کام نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کا پریشانی میں پڑ جائیں، زندگی برباد ہو جائے، تباہ ہو جائے۔ اور سب سے اچھی بات ہے کہ آپ اللہ کو پکڑیے، اللہ کے راستے کو، سیدھے راستے کو پکڑیے، اور جو حکم ہے اسی کو پکڑنا چاہیے۔ تو آج کا میرا ولاگ اگر پسند آیا ہے تو آپ لوگ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور آس پاس اپنا خیال رکھیں، اپنا صحت کا خیال رکھیں۔ اور اگر آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو میں بھی آپ کے چینل کو سبسکرائب کرتی ہوں، تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگ ہمارے جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارے ویڈیو کو اور پسند کر رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ لوگ کا تہہ دل سے شکر گزار۔ اور تو یہ رہا آج کا ہمارا جو ہے موضوع۔ تو جب تک ہمارا نیکسٹ ولاگ نہیں آتا تب تک کے لیے آپ لوگ سے اجازت چاہتی ہوں۔ تو آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، اور تو ٹھیک ہے، پھر اللہ حافظ۔